बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुराची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। ज़ारा केस के हवाले से कुछ इंतहाई अहम तरीन डेवलपमेंट सामने आई है, वो आपके सामने रखनी है, क्योंकि गुज़श्ता वीडियो के अंदर मैंने आपको ये कहा था कि अगली वीडियो में जो अदालती मामलात होंगे, इन अदालत के अंदर इस केस के हवाले से क्या डेवलपमेंट होगी, मैं आपके सामने रखूंगा। तो इस वीडियो में अदालती मामलात कहाँ तक पहुंचे हैं, ये आपके सामने रख देता हूँ। और इसके अलावा इस केस में कुछ और डेवलपमेंट भी हुई है, कुछ और सवालात उठे हैं, वो भी आपके मैं सामने रख देता हूं। और उसके बाद फिर बाकी जो चीजें हैं वो अभी आपके सामने मैं शेयर करूंगा। तो अदालती मामला यहाँ तक पहुंचे हैं, कल इन चारों मुल्जिमान को, ये चार मुल्जिमान जो पहले पुलिस ने अपनी तहवील में लिए थे, जो मुजरिमान है, और उसके बाद फिर चार मुल्जिमान और भी पुलिस ने अपनी तहवील में लिए थे, उनको नहीं। जो पहले चार थे, यानी सुगरा और यास्मीन, और यास्मीन का बेटा अब्दुल्ला, और उसके बाद फिर जो कसई लाहौर से मंगवाया गया था, नवीद उर्फ सोनी, इन चारों मुल्जिमान को कल डस्का की अदालत में पेश किया गया। और इन चारों को, दोनों को अलग अलग पेश किया गया। इन्होंने मर्दों को अलग पेश किया गया, खवातीन को अलग पेश किया गया। मर्दों को पुलिस की वैन के अंदर लाया गया, वहां कसीर तादाद लोगों की मौजूद थी जो इनके मकरूह चेहरों को देखने के लिए वहां पे आए हुए थे। न सिर्फ आम लोग थे बल्कि मीडिया पर्सन और बाकी मर्द और खवातीन वहां पे मौजूद थी। रिश्तेदार भी ज़ारा के आए हुए थे, दोनों साइड के रिश्तेदार आए हुए थे। बाकी आम अवाम, आम पब्लिक भी वहां पे मौजूद थी, क्योंकि आप जानते हैं इस वक्त ये इंतहाई कह लीजिए कि वो बेदर्दी से जिस किस्म का कत्ल किया गया, खवातीन की जानिब से एक बेमहाना तशद्दुद करके जो कत्ल किया गया, न सिर्फ सोशल मीडिया के ऊपर, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ऊपर, बल्कि नेशनल से इंटरनेशनल सतह के ऊपर भी इस केस को डिस्कस किया जा रहा है। तो इसी तरह इन मकरूह चेहरों को लोग देखने के लिए अदालत के अंदर कल मौजूद थे। बहरहाल मर्दों को अलग पेश किया गया और उसके साथ फिर खवातीन को करोला गाड़ी के अंदर लाया गया, जहां पर बहुत से जो सादा लोग इंसान हैं उन्होंने सवालात भी उठाए कि इन खवातीन को करोला गाड़ी के अंदर पुलिस लेकर क्यों आई है। यानी उनका ये कहना चाहिए था, यानी वो या फिर कहना चाहते थे कि इनको हथकड़ियां लगाकर पुलिस वैन के अंदर धक्के मारकर, छित्तर मारकर लाया जाता। यानी ये वो कहना चाह रहे थे। पर इसके पीछे एक वजह होती है, उनको करोला गाड़ी के अंदर खवातीन को क्यों लाया गया, ये भी मैं आपके सामने तफसील के साथ रखूंगा नेक्स्ट वीडियो में। पर अब हम अदालती जो मामला थे उसके ऊपर यानी प्रॉपर डिस्कस कर लेते हैं। अदालत के अंदर इन चारों मुल्जिमान को पेश किया गया और पुलिस ने मजीद जिस्मानी रिमांड मांगा, क्योंकि 302 के केसेस में ऐसा होता है। पुलिस मजीद जिस्मानी रिमांड मांगती है तफ्तीश करने के लिए, कुछ चीजों की बरामदगी के लिए है। इस किस्म के मामला जो होते हैं, क्योंकि बहुत बहुत सी चीजें ऐसी होती हैं पुलिस ने बरामद भी करनी होती हैं। इस केस के अंदर मजीद लोग कितने इन्वॉल्व हैं उन तक जाना होता है, पहुंचना होता है। जब तक ये मेन मरकजी जो मुजरमान हैं पुलिस के पास होंगे तो पुलिस आगे तफ्तीश कर पाएगी। जब मरकजी मुलजमान ही पुलिस के पास नहीं होंगे, फर्ज करें अदालत उनको जुडिशल कर देती है, तो फिर तो जहरी सी बात है मामला किसी और जानब चला जाएगा, तफ्तीश मुकम्मल नहीं हो पाती। तो जब तक तफ्तीश मुकम्मल नहीं हो पाती तब तक पुलिस ये इस्तदा करती रहती है अदालत से कि इनको जिस्मानी रिमांड के ऊपर, फिजिकल रिमांड के ऊपर पुलिस के पास ही रखा जाए। तो कल भी पुलिस ने यही इस्तदा की, अदालत ने पुलिस की ये इस्तदा मान ली। 4 रोजा मजीद जिस्मानी रिमांड जो है, ये फिजिकल रिमांड जिसको हम कहते हैं, उसको मद्देनजर रखते हुए, वो देते हुए, यानी इन चारों मुल्जिमान को पुलिस के हवाले कर दिया है। अब ये चारों मुल्जिमान पुलिस के हवाले हैं। 22 तारीख को दोबारा इनको अदालत के अंदर पेश किया जाएगा और पुलिस जो तफ्तीश करेगी वो तफ्तीश भी, या फिर तफ्तीश मुकम्मल अगर हो जाती है तो उसके बाद फिर एक चलान मुरतब किया जाता है, वो अदालत के अंदर पेश किया जाएगा। अगर 22 तारीख तक भी अगर पुलिस चलान मुरतब नहीं कर पाती, यानी तफ्तीश मुकम्मल नहीं कर पाती, तो दोबारा जब 22 तारीख को अदालत के अंदर इन चारों मुल्जिमान को पेश किया जाएगा तो फिर पुलिस ये इस्तदा करेगी कि हमें मजीद वक्त चाहिए ताकि हम तफ्तीश मुकम्मल कर सकें और बाकी जो गिरदो नवाह के या कोई और लोग इस केस के अंदर मुलव्वस हैं तो उन तक पहुंचा जा सके। तो ये 22 तारीख को पता चलेगा कि जो पुलिस है वो तफ्तीश मुकम्मल करके, चलान मुरतब करके अदालत के अंदर पेश करती है या फिर नहीं करती। बहरहाल अब तक की सूरत हाल जो अदालती मामलात हैं वो यहाँ तक पहुंचे हैं। लेकिन अब इसके अलावा एक सवाल कल मैं ही देख रहा था, वहां पे हमारे मीडिया पर्सन कुछ दोस्त वहां पे मौजूद थे। जो सवालात जो ज़ारा की एक भाई ने सवाल उठाया है, वो सवाल उन्होंने ये उठाया है
کہ قدیر کو پتہ تھا ان کی والدہ کا اور ان کی بہنوں کا۔ وہ کیسے پتہ تھا؟ کہ جو سغرا بی بی جو ساس ہے، جو درندہ صفت خاتون ہے جنہوں نے یہ قتل کیا ہے، انہوں نے کچھ عرصہ پہلے ان کی اپنی سگی بیٹی تھی جس کا نام دل آویز تھا، 19 سال اس کی عمر تھی، اور انہوں نے پسند کی شادی کر لی تھی۔ اس پسند کی شادی کو مد نظر رکھتے ہوئے اس ماں، یعنی اس وقت اس بیٹی کی ماں تھی، ظاہر سی بات ہے نا، زارا کی تو ساس ہے، لیکن اس دل آویز کی ماں تھی، سگی ماں تھی۔ تو اس سگی ماں نے اس بیٹی کو جس کی عمر 19 سال تھی، ان کو سیب میں انجیکشن لگایا زہر کا، اور وہ انجیکشن اس میں بھر کے زہر، یعنی زہر بھر کے اس بیٹی کو کھلا دیا، اور اس کے بعد پھر بیٹی جب سوئی اور صبح کو وہ بیٹی نہ اٹھ سکی، یعنی اپنی سگی بیٹی کو اس سغرا بی بی نے قتل کر دیا۔ اصل وجہ یہ ہے کہ اب قتل کے جو الفاظ ہیں، ہم یعنی بار بار سن کے، بار بار رپورٹ کر کے، اب ایسا ہوتا ہے کہ وہ جس طرح کچھ ہوا ہی نہیں ہے، فلاں بندے نے فلاں کو قتل کر دیا، کسی کے کان تک جو نہیں رنگتی۔ لیکن آپ یہ اندازہ کریں کہ ایک سگی ماں ایک اپنی سگی بیٹی کا قتل کر رہی ہے، اس کا یہ ٹریک ریکارڈ ہے۔ تو اس کے اوپر زارا کے بھائی نے سوالات اٹھائے ہیں کہ قدیر نے یہ کہا تھا، بلکہ انہوں نے زبردستی کی تھی، کیونکہ جب سعودی عرب سے زارا واپس آئی تھی تو اپنے والد کے پاس، اپنے بھائیوں کے پاس وہ رہ رہی تھی، تو اس کے اوپر پھر قدیر نے یہ کہا کہ آپ ان کو میری والدہ کے گھر بھیجیں، یعنی اپنے گھر بھیجیں۔ ظاہر سی بات ہے، زارا کا گھر ان کے ساس والا گھر تھا نا، تو ان کو وہاں پہ بھیجیں۔ تو جب وہاں پہ بھیجا گیا تو اس کے بعد پھر یہ سارا جو ہے وہ یعنی پروسیس وہ عمل میں آیا۔ یہ ایک انتہائی خوفناک اور دل دہلا دینے والی جو ایک کہانی ہے وہ ہمارے کانوں تک پہنچی۔ تو اس میں یہ سوالات جو زارا کے بھائی ہیں وہ اٹھائے ہیں، ان کے سوالات ویلڈ ہیں۔ اسی وجہ سے پولیس ابھی تفتیش کر رہی ہے تاکہ اس کیس کے اندر مزید دیکھا جائے کہ کون لوگ ملوث ہیں۔ لیکن یہاں انہوں نے یہ بھی کہا ہے، بالکل اس چیز کا بھی اعتراف کیا ہے کہ زارا سے قدیر جو ان کا ہسبینڈ تھا وہ بے پناہ محبت کرتا تھا۔ اس چیز کی تصدیق بھی انہوں نے کی ہے۔ لیکن اس کے علاوہ اور باقی، اچھا اس کے علاوہ اور سوالات میں دیکھ رہا تھا لوگ پوچھ رہے تھے، بلکہ یہ سوالات اٹھا رہے تھے، خود بھی کر رہے تھے کہ جب ان کو عدالت کے اندر پیش کیا گیا، یعنی سغرا کو اور یاسمین کو، وہ ندامت تھی ان کے چہرے کے اندر، اور وہ یہ ایکسیپٹ کر رہی تھی کہ ہمارے سے غلطی ہوئی ہے۔ ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ میں بڑے وثوق سے آپ سے ساتھ یہ بات کرنا چاہتا ہوں، بالکل ان کے چہروں کے اوپر کوئی ندامت، شرمندگی کہہ لیجیے کچھ بھی نہیں تھا۔ بالکل ان کے چہرے کے اوپر وہ کہہ لیجیے کہ وہ جس طرح کہ بندہ کہتا ہے نا کہ ببانگ دوہل، کہ میں نے یہ سب کچھ کیا ہے، ان کے چہرے کے اوپر وہ بے تکیری، بے ضمیری، اور میرے پاس یقین مانے اس قسم کا کوئی الفاظ نہیں ہے یہ کہا جائے، بالکل کچھ بھی ان کے چہرے کے اوپر نہیں تھا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کا ایک ٹریک ریکارڈ ہے، انہوں نے اپنی بیٹی کے ساتھ یہ سب کچھ کیا تھا، کچھ نہیں ہوا۔ انہوں نے زارا کو یہ سب کچھ کر دیا ہے۔ یہ تو اگر دیکھا جائے تو ان کے حوالے سے ایک گول تھا جو انہوں نے اچیو کرنا تھا، اور وہ انہوں نے گول اچیو کر لیا ہے۔ وہ تو اگر ان کے دل میرے خیال میں پھلورا جائے تو وہ خوشی سے نڈھال ہوں گے کہ ہم نے اپنا جو ایک ٹارگٹ تھا وہ ہم نے اچیو کر لیا ہے۔ کوئی ندامت کچھ بھی ان کے چہرے کے اوپر نہیں تھا، اور نہ ہی انہوں نے کسی میڈیا کے سامنے، کسی بندے کے سامنے یہ کہا کہ ہمارے سے غلطی ہوئی ہے، یعنی انہوں نے کوئی غلطی تسلیم نہیں کی، اپنا جرم تسلیم کیا ہے، اپنی غلطی تسلیم نہیں کی۔ بہرحال یہ صورتحال ہے، اب تک کی یہ اپڈیٹ ہے۔ مزید اس کیس کے حوالے سے جو مزید ڈیولپمنٹ سامنے آئے گی میں آپ کے سامنے رکھوں گا، کیونکہ جو مزید 4 لوگ گرفتار ہوئے تھے ان کے حوالے سے اب ظاہر سی بات ہے پولیس کیا رپورٹ دیتی ہے، یا پھر ان کو عدالت میں پیش کیا جاتا ہے، یا پھر اس کے علاوہ جو 4 لوگ ابھی فزیکل ریمانڈ کے اوپر جو مین مرکزی مجرم ہیں پولیس کے پاس موجود ہیں، پولیس ان حوالے سے مزید کیا تفتیش کرتی ہے، اور اس کے بعد پھر اگر چلان مرتب کر کے عدالت کے اندر پیش کرتی ہے تو اس کے اندر پھر پولیس کیا کچھ لکھتی ہے اور کیا دفعات لگاتی ہے، یہ ساری چیزیں کیا ہیں۔ مزید اس کیس کے حوالے سے جو ڈیولپمنٹ، جو چیز میرے تک پہنچے گی، بر وقت آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔